बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं अमर जहान। और ईरान ने कब्ज़ा कर लिया है। जी हाँ बिल्कुल, ईरान ने आपने हरमज़ के बहुत बड़े इलाके जिसको वो कहते हैं कि 22,000 किलोमीटर का जो इलाका है उस पर कब्ज़ा कर लिया है। ये कहा जा रहा था कि शायद ईरान जो है वो पसपाई इख्तियार करेगा, अमेरिका के सामने झुक जाएगा। मुत्तहिदा अरब अमारात की भी यही ख्वाहिश थी, इसराइल भी यही चाहता था। तमाम ममालिक का ख्याल था कि ईरान जो है इस मुज़ाकरात की गेम मरा कर अपने हक़ से दस्तबरदार हो जाएगा। लेकिन ईरान ने नया पत्ता खेल दिया है। उसने आबना हरमज़ को का बहुत बड़ा इलाका जो है उस पर कब्ज़ा जमा लिया है। आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इस वक्त भी जो पासदारान इनकलाब की नेवी है उन्होंने 25 जहाज़ गुजारे हैं अपना टैक्स लेकर। टैक्स जिसको वो अब एक अथॉरिटी बना दी है उन्होंने, आपने हरमज़ अथॉरिटी, उसके तहत उन्होंने इसको बाकायदा अपनी असम्बली से बिल पर पास करवा कर लीगलाइज कर लिया है। रहनुमाई करते हैं वो जहाज़ों की और जहाज़ गुजारते चले जाते हैं। अब से 24 घंटे पहले तक 35 जहाज़ गुजार चुके थे और अगले आने वाले 24 घंटे में 25 जहाज़ गुजारे हैं। इससे पिछले दिन अगर आप बात करें, उससे पहले 24 घंटे जो थे उसमें 26 जहाज़ गुजारे थे। तो इसका मतलब ये है कि 100 से ज़ायद जहाज़ आपने हरमज़ में दोनों तरफ से गुजर चुके हैं। लेकिन इसके साथ साथ बड़े हिस्से पर यानी 22,000 किलोमीटर के समंदर पर ईरान ने कब्ज़ा कर लिया है। पूरी दुनिया का मीडिया इस पर जो है इस वक्त चीहो पुकार कर रहा है कि ईरान ने जबल मुबारक से लेकर, उन्होंने एक नक्शा जारी किया है, जबल मुबारक से ये शुरू होता है और फजीरा तक जाता है जो कि यूएई का इलाका है, वहाँ तक उसने जो है कब्ज़ा किया है। पासदारान इनकलाब ने यह नक्शा जारी कर कर कह दिया है कि अगर कोई जहाज़ भी इस जानब आया तो उसको उड़ा दिया जाएगा। इसलिए अगर आपने गुजरना है तो आपको ईरान की इजाज़त की ज़रूरत होगी। तो कहाँ है अमेरिका? अमेरिका तो कहता था कि आपने हरमज़ पर उसका कंट्रोल है, आपने हरमज़ पर तो जो जहाज़ गुजरेगा वो अमेरिका की इजाज़त से गुजरेगा, नहीं तो ब्लॉकेड है। तो ना किसी ब्लॉकेड को ईरान ने तस्लीम किया, ना किसी मुल्क की जो है दरख्वास्त को मंजूर किया। उसने सिर्फ़ उन जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त दी जो इस जंग में गैर जानबदार थे। 100 से ज़ायद जहाज़ गुजर चुके हैं और इन जहाज़ों के गुजरने से तेल की प्राइसेस भी ज़रा नीचे आई हैं। अब आप ज़रा इस नक्शे को गौर से देखिए कि कहाँ ये ईरान सिर्फ़ आपने हरमज़ के एक छोटे से हिस्से का दावेदार था। वो जो पहाड़ी से निकली है और उसके ऊपर से यू टर्न है। इसके एक तरफ जो है बंदर अब्बास है और एक तरफ चाबहार का इलाका लगता है। ये वो इलाका था जहाँ पर ईरान की अमलदारी जारी थी। इसके बाद इसका हाक जज़ीरा है, फिर आगे तक है। लेकिन अब जो है अब फजीरा तक, और फजीरा तक ही क्यों? ये वो सवाल है जो बहुत सारे लोगों ने पूछा कि ईरान की जो नई अथॉरिटी बन रही है आपने हरमज़ की, उसको फजीरा तक क्यों ले जाया गया है। आपको याद होगा मैंने एक व्लॉग किया था और मैंने आपको बताया था कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने अबू धाबी से एक ऑयल पाइपलाइन फजीरा तक बनाने का जो काम का आगाज़ कर रखा है, उसमें तेज़ी ले आए हैं। तरीक़ाकार ये होगा कि ये तेल फजीरा तक जाएगा और वहाँ से जहाज़ों में भरकर उसको पूरी दुनिया में तरसील कर दी जाएगी। और यूँ गल्फ़ जो कि जकरा हुआ था, यूँ कह लें आपने हरमज़ की तजारती रूट पर, वो इसमें से बाहर निकल जाएगा। ईरान ने अपना नक्शा फजीरा तक बढ़ा लिया। 22,000 किलोमीटर का मुरबा किलोमीटर जो है का ज़ायद इलाका अब इस वक्त अमलन पासदारानी इनकलाब की कंट्रोल में है। दुनिया चाहे चीखो पुकार करे, दुनिया चाहे जो मर्ज़ी कहे, ईरान ने अपना हक़ ले लिया है। ईरान पहले से इन इलाकों पर और समुंदर की इन हदूद के ऊपर दावा रखता था, खामोश था, खामोशी से काम जारी था। वो चीन को तेल बेच रहा था, उससे जितने पैसे आते थे उससे वो अपनी मईशत चला रहा था। अमेरिका ने इसराइल के कहने पर ईरान पर हमला किया। इस हमले के नतीजे में ईरान ने आपने हरमज़ बंद कर दी। आपने हरमज़ की बंदिश के बाद अमेरिका मज़ीद ताकत के साथ आया। ईरान ने मज़ीद जुर्रतमंदी का मुजाहरा करते हुए उसका जवाब दिया और अब आपने हरमज़ को 22,000 मुरबा किलोमीटर तक जो है अपना इलाका डिक्लेयर कर दिया है।
یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ جنگ کے دوران آپ کا دعویٰ جو ہے وہ کسی بنیاد پر ہوتا ہے۔ لٹ سے اگر ہم یہ کہیں کہ ہم نے دشمن کی فلاں چوکی پر قبضہ کر لیا ہے تو ہمیں اس کا ثبوت بھی دینا پڑے گا، ہمیں دکھانا پڑے گا کہ اس چوکی پر جھنڈا اس وقت کس کا لہرا رہا ہے، اور دشمن ملک کا یا ہمارا، تو تبھی ہمارا دعویٰ جو ہے سچ ثابت ہوگا۔ اب تک کی صورتحال میں جب امریکن بلاکیڈ ہے اس میں 100 سے زائد پچھلے 3 یا 4 دنوں میں، کیونکہ 24 گھنٹے کی رپورٹ آتی ہے میری ٹائمز کی، تو اس میں 100 سے زائد یعنی 26، 35 اور پھر اب 25 جہاز جو ہیں گزر چکے ہیں۔ اور یہ جہاز جو ہیں گزرنے کا، یہ جہاز تو الگ ہیں، ایران کے اپنے جہاز بھی گزرے ہیں، میں اس لیے 100 سے زائد کہہ رہا ہوں کہ یہ جہاز تو گزرے ہی گزرے ہیں، خود ایران کے اپنے جہاز بھی اسی روٹ میں سے نکل کر چین تک گئے ہیں۔ چین کے تجارتی جہاز بھی گئے ہیں، کچھ دوست ملکوں کے جہاز بھی گئے ہیں جن کا ذکر جو ہے ایران نہیں کرتا ہے، ان میں شاید پاکستان بھی شامل ہے، لیکن اس کے باوجود اپنی عملداری کا دائرہ کار جو ہے ایران نے 22,000 مربع کلومیٹر تک بڑھا دیا ہے۔ یہ ایک بڑی خبر ہے۔ ایران نے جب امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ مذاکرات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، حالانکہ قطریوں کو بھیجا جا رہا ہے، پاکستان اس وقت تہران میں بیٹھا ہے کہ ایران کو منایا جائے کہ وہ جنگ بندی پر تیار ہو اور امریکنز کے ساتھ مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھے۔ اس صورت میں ایرانی پاسداران انقلاب نے بڑی چال چلی ہے، 22,000 مربع کلومیٹر پر قبضہ کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ فجیرہ تک اپنا جو عملداری ہے اس کو بڑھا دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب فجیرہ سے بھی جو جہاز جائیں گے وہ ایران کو ٹیکس دیں گے۔ ایران کا ٹول ٹیکس جو ہے یہ لاکھوں ڈالر روزانہ کا بنتے جانا ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس نے جو رقم رکھی ہے فی جہاز گزارنے کی وہ بہت زیادہ ہے۔ اس سے مہنگائی تو ہوگی لیکن ایران کی معیشت کو ایک سہارا ملے گا۔ اسی لیے پوری ایرانی اسمبلی نے اپنے ورچوئل اجلاس کے اندر اس جو آپ نے حمز اتھارٹی ہے اس کی انہوں نے گلف اسٹیٹ اتھارٹی اس کی منظوری دی تھی۔ اس گلف اسٹیٹ اتھارٹی کے تحت اب فجیرہ تک کا علاقہ جو ہے وہ ایران کا تصور ہوگا۔ ایرانیوں نے اس پر اپنی عملداری شروع کر دی ہے۔ ایرانی سپیڈ بوٹس جو ہیں وہ نگرانی کر رہی ہیں، پاسداران انقلاب اپنی نگرانی میں جہازوں کو گزار رہے ہیں، اس سے ٹیکس لیا جا رہا ہے، ان کو گائیڈ کیا جا رہا ہے، اور یہ سارا معاملہ جو ہے امریکہ کے ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ امریکہ کی کیا، اسرائیل کے ہاتھ سے بھی نکل گیا اور مڈل ایسٹ کے ہاتھ سے بھی نکل گیا۔ اب آپ کو قیامت تک اگر یہ تجارت جاری رہنی ہے تو مڈل ایسٹ کو، ایران کو ٹیکس دے کر ہی اپنے جہاز، چاہے وہ تیل بردار ہیں، گیس بردار ہیں، کھاد بردار ہیں، ادویات والے ہیں، خوراک والے ہیں، جس قسم کے بھی جہاز ہیں، چاہے وہ ایک طرف سے بحر ہند کی طرف جا رہے ہیں یا بحر ہند سے گلف کی طرف آ رہے ہیں، ان کو ٹیکس دینا ہوگا ایران کو، اور ایران اس سے اپنی آنے والی نہ صرف معیشت چلائے گا بلکہ اپنے دفاع کو بھی مضبوط بنائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو میرے ولاگز میں کسی قسم کی خامی، کوتاہی، کمی نظر آئے تو مجھے ضرور گائیڈ کیا کیجیے۔ نیچے جو باکس ہے، میسیج باکس جو ہے، اس کے اندر آپ اپنا پیغام دے سکتے ہیں، میں پڑھتا بھی ہوں اور اسی کے حوالے سے مجھے گائیڈ لائن بھی ملتی رہتی ہے۔ ضرور کیا کیجیے نیچے میسیج۔